औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे सूरे अल अंबिया, जो कुरान का 21वां सूरा है। इसके अंदर हमें मिलते हैं 112 आयतें और 7 रुकू मिलते हैं। तो चलिए अब देखते हैं इस सूरे को नाजिल करने का मकसद। सूरे अंबिया कुरान का वो सूरा है जिसमें अल्लाह ताला ने इंसान को एक गहरी सच्चाई याद दिलाई। दुनिया एक इम्तिहान है, वक्त बहुत कम है और हकीकत सिर्फ अल्लाह की कुदरत और उसके भेजे हुए अंबिया के पैगामात में छुपी है। ये सूरा क़यामत की याद से शुरू होती है, एक ऐसी याद जो इंसान को हिला देती है, जिसे सुनकर लगता है कि वक्त हमारे हाथ फिसल रहा है। इस सूरे में अल्लाह ने बताया कि जो लोग हक से मुंह मोड़ते हैं वो असल में अपनी तबाही की तरफ खुद चलकर जाते हैं। सूरे अंबिया का अंदर कलेजा, उसका अंदाज, उसकी कहानियाँ सब एक ही बात समझाती हैं, अल्लाह की रहमत बहुत अजीम है, लेकिन उस अजमत को पहचानने के लिए दिल को जगाना पड़ता है। ये सूरा एक आईने की तरह इंसान को उसका असली चेहरा दिखाती है, कमजोरी भी, गुफ्तार भी, गुमराही भी, और इंसान का वो बिल्कुल सच्चा लम्हा भी जब वो अल्लाह की तरफ मुड़कर सच्चाई और अच्छाई से दुआ करता है। सूरे अंबिया की खुसूसियत। इस सूरे की सबसे बड़ी खास बात यह है कि अल्लाह ने अंबिया का जिक्र सिर्फ तारीफ के लिए नहीं किया, बल्कि इंसान को दिखाने के लिए कि सबसे अजीम लोग भी इम्तिहानों से गुजरे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम, सबकी जिंदगी से एक दर्ज मिलता है। अल्लाह अपने नेक बंदे को अकेला नहीं छोड़ता। इस सूरे की एक और अजीब कुदरती खसीसियत ये है कि इसमें दुआओं की कुव्वत को पूरी शिद्दत के साथ बयां किया गया है। हजरत अय्यूब की सब्र वाली दुआ, हजरत यूनुस की अंधेरों में की हुई फरियाद, इन दोनों को इस सूरे ने हमेशा के लिए हिदायत का चिराग बना दिया। सूरे अंबिया इंसान को ये एहसास दिलाती है कि अल्लाह की कुदरत सरहदों से परे है। वो जमीन को भी चलाता है, आसमान को भी और इंसान के दिल को भी। इस सूरे को सूरे रहमत भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें बार बार ये बताया गया है कि अल्लाह अपनी रहमत से दूर नहीं करता, बल्कि इंसान ही अपने आमाल से दूर भाग जाता है। अब समझने की कोशिश करते हैं सूरे अंबिया नज़ूल का मकसद और उसकी वजह। ये सूरा उस वक्त नाजिल हुई जब मक्का में कुफ्र की गर्द गनी होती थी। लोग हक को देखकर भी मुंह मोड़ रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जलील करने की कोशिश हो रही थी। उनका मकसद प्यारे नबी को हमेशा तकलीफ देना था। उनका मजाक उड़ाया जा रहा था, उन पर झूठ के इल्जाम लगाए जा रहे थे। उस वक्त अल्लाह ने सूरे अंबिया नाजिल करके सबको एक सख्त और साफ पैगाम दिया कि हक को कोई रोक नहीं सकता। इस सूरे ने कुरैश को ये बताया कि जितनी कुदरतें तुम देख रहे हो, आसमान की हर तय, जमीन का हर निजाम, सबके पीछे एक ही रब है, और उस रब ने कभी किसी कौम को आजाब नहीं दिया जब तक उनके पास रसूल न भेजे हो। ये सूरा एक दलील थी, एक साबित कदम मैसेज था कि तुमसे पहले कौम भी अंबिया के पास आई, उन्होंने उनका इनकार किया और फिर वो मिट गए। अल्लाह का निजाम हमेशा से एक ही रहा है। सूरे अंबिया का मकसद सिर्फ इनकार करने वालों को खबरदार करना नहीं था, बल्कि मोमिन के दिल में तसल्ली डालना था कि अल्लाह उसके साथ है। ये सूरा उन पर उतारी गई जो अकेला महसूस कर रहे थे, जो जुल्म सह रहे थे लेकिन सच के साथ खड़े थे। इस सूरे ने उन्हें बताया कि सब्र करो, क्योंकि तुम अकेले नहीं हो। अल्लाह के पैगंबर भी इस्तखबारों से गुजरे, उन्होंने भी तन्हाई महसूस की, उन्होंने भी बहुत मुश्किलें देखी, लेकिन आखिर में कामयाबी उन्हीं की हुई। सूरे अंबिया एक आवाज है जो दिल से निकलकर दिल तक पहुंचती है, एक तसल्ली, एक दर्ज, एक चेतावनी, एक वार्निंग, सब एक ही सूरे में जमा हो गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस सूरे की आयतों को रोमन उर्दू में समझने की। अल्लाह फरमा रहे हैं, लोगों के लिए उनके हिसाब का वक्त करीब आ पहुंचा है, और वो है कि गफलत की हालात में मुंह फेरे हुए हैं।
जब कभी उनके परवरदिगार की तरफ से नसीहत की कोई नई बात उनके पास आती है तो वो उसे मजाक बना बना कर इस हालात में सुनते हैं कि उनके दिल फजूलियत में मुनामिक होते हैं। और ये जालिम चुपके चुपके से एक दूसरे से सरगोशी करते हैं कि ये शख्स यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम ही जैसा एक इंसान नहीं तो और क्या है? क्या फिर भी तुम सूझते बूझते जादू की बात सुनने जाओगे? पैगंबर ने जवाब दिया, कहा कि आसमान और जमीन में जो कुछ कहा जाता है मेरे परवरदिगार उस सब को जानता है, वो हर बात सुनता है, हर चीज से बाखबर है। यही नहीं बल्कि इन लोगों ने ये भी कहा कि ये कुरान बेजोड़ ख्वाबों का मजमुआ है, बल्कि ये इन साहिब ने खुद गढ़ लिया है, बल्कि ये एक शायर है। भला ये हमारे सामने कोई निशानी तो ले आए जैसे पहले पैगंबर निशानी के साथ भेजे गए थे। हालांकि इनसे पहले जिस किसी बस्ती को हमने हलाक किया वो ईमान नहीं लाई, अब क्या ये लोग ईमान ले आएंगे? और ए पैगंबर, हमने तुमसे पहले किसी और को नहीं आदमियों ही को रसूल बनाकर भेजा था जिन पर हम वही नाजिल करते थे। लिहाजा काफिरों से कहो कि अगर तुम्हें खुद इल्म नहीं है तो नसीहत का क्या इल्म रखने वालों से पूछ लो। और हमने उन रसूलों को ऐसे जिस्म बनाकर पैदा नहीं कर दिया था कि वो खाना न खाते हो, और ना वो ऐसे थे कि हमेशा जिंदा रहे। फिर हमने उनसे जो वादा किया था उसे सच्चा कर दिखाया कि उनको भी बचा लिया, और उनके अलावा जिनको हमने चाहा उनको भी। और जो लोग हद से गुजर चुके थे उन्हें हलाक कर दिया। अब हमने तुम्हारे पास एक ऐसी किताब उतारी है जिसमें तुम्हारे लिए नसीहत है, क्या फिर भी तुम नहीं समझते? और हमने कितनी बस्तियों को पीस डाला जो जालिम थे, और उनके बाद हमने दूसरी नस्लें पैदा की। चुनंचे जब उन्होंने हमारे आजाब की आहट पाई तो वो एकदम वहां से भागने लगे। उनसे कहा गया, भागो मत और वापस जाओ अपने उन्हीं मकानात और उसी ऐशो इशरात के सामान की तरफ जिसके मजे तुम लूट रहे थे, शायद तुमसे कुछ पूछा जाए। वो कहने लगे, हाय हमारी कम बख्ती, सच्ची बात यह है कि हम लोग ही जालिम थे। उनकी यही पुकार जारी थी, यहाँ तक कि हमने उनको एक कटी हुई खेती, एक बुझी हुई आग बनाकर रख दिया, और हमने आसमान जमीन और जो कुछ उनके दरमियान है उसको इसलिए पैदा नहीं किया कि हम कोई खेल करना चाहते हो। अगर हमें कोई खेल बनाना होता तो हम खुद अपने पास से बना लेते। अगर हमें ऐसा करना ही होता, बल्कि हम तो हक बात को बातिल पर खींच मारते हैं जो उसका सर तोड़ डालता है और वो एकदम मलयामैत हो जाता है। और जो बातें तुम बना रहे हो उसकी वजह से खराबी तुम्हारी ही है। और आसमानों और जमीन में जो लोग भी हैं अल्लाह के हैं, और जो फरिश्ते अल्लाह के पास हैं वो ना उसकी इबादत से सरकशी करते हैं ना थकते हैं। वो रात दिन उसकी तस्बीह करते हैं और सुस्त नहीं पाते। भला क्या इन लोगों ने जमीन में से ऐसे खुदा बना रखे हैं जो नई जिंदगी देता है? अगर आसमानों और जमीन में अल्लाह के सिवा दूसरे खुदा होते तो दोनों दरहम बरहम हो जाते। लिहाजा अर्श का मालिक अल्लाह उन बातों से बिल्कुल पाक है जो ये लोग बयां करते हैं। वो जो कुछ करते हैं उसका किसी को जवाबदेह नहीं है, और इन सब को जवाबदेही करनी होगी। भला क्या उसे छोड़कर उन्होंने दूसरे खुदा बना रखे हैं? ऐ पैगंबर, इनसे कह लो, लाओ अपनी दलील। ये कुरान भी मौजूद है जिसमें मेरे साथ वालों के लिए नसीहत है, और वो किताबें भी मौजूद हैं जिनमें मुझसे पहले लोगों के लिए नसीहत थी। लेकिन वाकया ये है कि इनमें से अक्सर लोग हक बात का यकीन नहीं करते, इसलिए मुंह मोड़े हुए हैं। और तुमसे पहले हमने कोई ऐसा रसूल नहीं भेजा जिस पर हमने ये वही नाजिल न की हो कि मेरे सिवा कोई खुदा नहीं है, लिहाजा मेरी इबादत करो। ये लोग कहते हैं कि खुदाया रहमान फरिश्तों की शक्ल में औलाद रखता है। सुभान अल्लाह, बल्कि फरिश्ते तो अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें इज्जत बख्शी गई है। वो उससे आगे बढ़कर कोई बात नहीं करते और वो उसी के हुक्म पर अमल करते हैं। वो उनकी तमाम अगली पिछली बातों को जानते हैं और वो किसी की सिफारिश नहीं कर सकते सिवाय उसके
जिसके लिए अल्लाह की मर्जी हो और वो उसके खौफ से सहमे रहते हैं। और अगर उनमें से कोई बिलफर्ज ये कहे कि अल्लाह के अलावा मैं भी माबूद हूँ तो उसको हम जहन्नुम की सजा देंगे। ऐसे जालिमों को हम ऐसे ही सजा देते हैं। जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है, क्या उन्हें ये मालूम नहीं है कि सारे आसमान और ज़मीन बंद थे, फिर हमने उन्हें खोल दिया और पानी से हर जानदार चीज पैदा की है, क्या फिर भी ये ईमान नहीं लाएंगे? और हमने जमीन में जमे हुए पहाड़ पैदा किए ताकि वह उन्हें लेकर हिलने न पाए, और उसमें हमने छोटे छोटे रास्ते बनाए हैं ताकि वो मंजिल तक पहुंच सके। और हमने आसमान को एक महफूज चार्ट बना दिया है, और ये लोग हैं कि उसकी निशानियों से मुंह मोड़े हुए हैं। और वही अल्लाह है जिसने रात और दिन और सूरज और चांद पैदा किए, सब किसी न किसी मदार में तैर रहे हैं। और ऐ पैगंबर, तुमसे पहले भी हमेशा जिंदा रहना हमने किसी फर्द बशर यानी इंसान के लिए तय नहीं किया। चुनंचे अगर तुम्हारा इंतकाल हो गया तो क्या ये लोग ऐसे हैं जो हमेशा जिंदा रहे? हर जानदार को मौत का मजा चखना है, और हम तुम्हें आजमाने के लिए बुरी भली हालतों में मुब्तला करते हैं, और तुम सब हमारे पास ही लौट कर आए जाओगे। और जिन लोगों ने कुफ्र अपना रखा है, वो जब तुम्हें देखते हैं तो इसके सिवा उनका कोई काम नहीं होता कि वो तुम्हारा मजाक बनाने लगते हैं और कहते हैं, क्या यही साहिब है जो तुम्हारे खुदाओं का जिक्र किया करते हैं? यानी ये कहते हैं कि इनकी कोई हकीकत नहीं, हालांकि इन काफिरों की अपनी हालत ये है कि वो खुदाए रहमान ही का जिक्र करने से इनकार किए बैठे हैं। इंसान जल्दबाजी की कसरत लेकर पैदा हुआ है। मैं अनखरीब तुम्हें अपनी नसीहतें दिखला दूंगा, लिहाजा तुम मुझसे जल्दी मत मचाओ। और ये लोग मुसलमानों से कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो आखिर ये आजाब की धमकी कब पूरी होगी? काश इन काफिरों को उस वक्त की कुछ खबर लग जाती जब ये न अपने चेहरों से आग को दूर कर सकेंगे और न अपनी पुश्तों से, और न इनको कोई मदद मुयस्सर आएगी, बल्कि वो आग उनके पास एकदम आधमकेगी और उनके होश हफाज गुम करके रख देगी। फिर ना ये उसे पिछले हटा सकेंगे और ना उन्हें कोई मोहल्लत दी जाएगी। और ऐ पैगंबर, तुमसे पहले भी पैगंबरों का मजाक उड़ाया गया था, फिर उनका मजाक बनाने वालों को उसी चीज ने आ घेरा जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। कह दो कि कौन है जो रात में और दिन में खुदाया रहमान के आजाब से तुम्हारा बचाव करे, मगर वो है कि अपने परवरदिगार के जिक्र से मुंह मोड़े हुए हैं। भला क्या उन्हें ये नजर नहीं आता कि हम जमीन को उसके मुख्तलिफ किनारों से घटाते चले आ रहे हैं? फिर क्या वो गालिब आ जाएंगे? कह दो कि मैं तो तुम्हें वही के जरिए डराता हूँ, लेकिन बहरे लोग ऐसे हैं कि जब उन्हें डराया जाता है तो वो कोई पुकार नहीं सुनते। और अगर तुम्हारे परवरदिगार के आजाब का एक झोंका भी उन्हें छू जाए तो ये कहे उठेंगे कि हाय हमारे कम भक्ति, वाकई हम लोग जालिम हैं, और हम क़यामत के दिन ऐसे तराजुएं ला रखेंगे जो सरापा इंसाफ होंगी। चुनंचे किसी पर कोई जुल्म नहीं होगा, और अगर कोई अमल राय के दाने के बराबर भी होगा तो हम उसे सामने ले आएंगे, और हिसाब लेने के लिए हम काफी हैं। और हमने मूसा और हारून को हक व बातिल का एक मयार हिदायत की, एक रोशनी और उन मुत्तकी लोगों के लिए नसीहत का सामान अता किया था जो देखते बगैर अपने परवरदिगार से डरे और जिनको क़यामत की घड़ी का खौफ लगा हुआ हो। और जब ये कुरान बरकतों वाला पैगाम नसीहत है जो हमने नाजिल किया है, क्या फिर भी तुम इसे मानने से इनकार करते हो? और हम इससे पहले हमने इब्राहिम को वो समझ बूझ अता की थी जो उनके लायक थी, और हम उन्हें खूब जानते थे। वो वक्त याद करो जब उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा था कि ये क्या मूर्तियां हैं जिनके आगे तुम धरना दिए बैठे हो। वो बोले कि हमने अपने बाप दादाओं को इनकी इबादत करते हुए पाया है। इब्राहिम ने कहा, हकीकत ये है कि तुम भी और तुम्हारे बाप दादा
بھی کھلی گمراہی میں مبتلا رہے ہو۔ انہوں نے کہا، کیا تم ہم سے سچ مچ کی بات کر رہے ہو یا دل لگی کر رہے ہو؟ ابراہیم نے کہا، نہیں، بلکہ تمہارا پروردگار وہ ہے جو تمام آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، جس نے یہ ساری چیزیں پیدا کی ہے۔ اور لوگوں، میں اس بات پر گواہی دیتا ہوں، اور اللہ کی قسم، جب تم پیٹ پھیر کر چلے جاؤ گے تو میں تمہارے بتوں کے ساتھ ایک ایسا کام کروں گا جس سے ان کی حقیقت کھل جائے گی۔ چنانچہ ابراہیم نے ان کے بڑے بت کے سوا سارے بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تاکہ وہ لوگ ان کی طرف رجوع کریں۔ وہ کہنے لگے کہ ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ حرکت کس نے کی ہے؟ وہ کوئی بڑا ہی ظالم تھا۔ کچھ لوگوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو سنا ہے کہ وہ ان بتوں کے بارے میں باتیں بنایا کرتا ہے، اسے ابراہیم کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا، تو پھر اس کو سب لوگوں کے سامنے لے کر آؤ تاکہ سب گواہ بن جائے۔ پھر جب ابراہیم کو لایا گیا تو وہ بولے، ابراہیم، کیا ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ حرکت تم ہی نے کی ہے؟ ابراہیم نے کہا، نہیں، بلکہ یہ حرکت اس کے اس بڑے سردار نے کی ہے۔ اب انہی بتوں سے پوچھ لو اگر یہ بولتے ہیں۔ اس پر وہ لوگ اپنے دل میں کچھ سوچنے لگے اور اپنے آپ سے کہنے لگے کہ سچی بات تو یہ ہے کہ تم خود ظالم ہو۔ پھر انہوں نے اپنے سر جھکا لیے اور کہا، تمہیں تو معلوم ہی ہے کہ یہ بولتے نہیں ہیں۔ ابراہیم نے کہا، بھلا بتاؤ کہ کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ایسے چیزوں کی عبادت کر رہے ہو جو تمہیں نہ کچھ فائدہ پہنچاتی ہے نہ نقصان؟ تو ہے تم پر بھی اور ان پر بھی جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو۔ بھلا کیا تمہیں اتنی سمجھ نہیں؟ وہ ایک دوسرے سے کہنے لگے، آگ میں جلا ڈالو اس شخص کو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو اگر تم میں کچھ کرنے کا دم کم ہے۔ چنانچہ انہوں نے ابراہیم کو آگ میں ڈال دیا اور ہم نے کہا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم کے لیے سلامتی بن جا۔ ان لوگوں نے ابراہیم کے لیے برائی کا منصوبہ بنایا تھا، مگر نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے انہی کو بری طرح ناکام کر دیا، اور ہم انہیں اور لوط کو بچا کر اس سرزمین کی طرف لے گئے جس میں ہم نے دنیا جہاں کے لوگوں کے لیے برکتیں رکھی ہے، اور ہم نے ان کو انعام کے طور پر اسحاق اور یعقوب عطا کیا، اور ان میں سے ہر ایک کو ہم نے نیک بنایا، اور ہم نے ان سب کو پیشوا بنایا جو ہمارے حکم سے لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے، اور ہم نے وحی کے ذریعے انہیں نیکیاں کرنے، نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کی تاکید کی تھی، اور وہ ہمارے عبادت گزار تھے۔ اور لوط کو ہم نے حکمت اور علم عطا کیا اور انہیں اس بستی سے نجات دی جو گندے کام کرتی تھی۔ حقیقت میں وہ بہت بری والی نافرمان قوم تھی، اور لوط کو ہم نے اپنی رحمت میں داخل کر لیا، وہ یقیناً نیک لوگوں میں سے تھے۔ اور نوح کو بھی ہم نے حکمت اور علم عطا کیا۔ وہ وقت یاد کرو جب اس واقعے سے پہلے انہوں نے ہمیں پکارا تو ہم نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو اور ان کے ساتھیوں کو بڑی بھاری مصیبت سے بچا لیا، اور جس قوم نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا تھا اس کے مقابلے میں ان کی مدد کی۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ بہت برے لوگ تھے، اس لیے ہم نے ان سب کو غرق کر دیا۔ اور داؤد اور سلیمان کو بھی ہم نے حکمت اور علم عطا کیا تھا جب وہ دونوں ایک کھیت کے جھگڑے کا فیصلہ کر رہے تھے، کیونکہ کچھ لوگوں کی بکریاں رات کے وقت اس کھیت میں جا گھسی تھی، اور ان لوگوں کے بارے میں جو فیصلہ ہوا اسے ہم خود دیکھ رہے تھے۔ چنانچہ اس فیصلے کی سمجھ ہم نے سلیمان کو دی تھی، اور ہم نے دونوں ہی کو حکمت اور علم عطا کیا تھا، اور ہم نے داؤد کے ساتھ پہاڑوں کو تابع دار بنا دیا تھا کہ وہ پرندوں کے ساتھ لے کر تسبیح کریں، اور یہ سارے کام کرنے والے ہم تھے۔ اور ہم نے انہیں تمہارے فائدے کے لیے ایک جنگی لباس یعنی زرہ بنانے کی صنعت کاریگری سکھائی تاکہ وہ تمہیں لڑائی میں ایک دوسرے کی زد سے بچائے۔ اب بتاؤ کہ کیا تم شکر گزار ہو؟ اور ہم نے تیز چلتی ہوئی ہوا کو سلیمان کے تابع کر دیا تھا جو ان کے حکم سے اس سرزمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں، اور ہمیں ہر بات کا پورا علم ہے۔
اور کچھ ایسے شریر جنات بھی ہم نے ان کے تابع کر دیے تھے جو ان کی خاطر پانی میں گھوتے لگاتے تھے اور اس کے سوا اور بھی کام کرتے تھے، اور ان سب کی دیکھ بھال کرنے والے ہم تھے۔ اور ایوب کو دیکھو، جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا کہ مجھے یہ تکلیف لگ گئی ہے اور تو سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، پھر ہم نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں جو تکلیف لائق پہنچی تھی اسے دور کر دیا، اور ان کو ان کے گھر والے بھی دیے اور ان کے ساتھ اتنے ہی لوگ اور بھی، تاکہ ہماری طرف سے رحمت کا مظاہرہ ہو اور عبادت کرنے والوں کو ایک یادگار سبق ملے۔ اور اسماعیل اور ادریس اور ذوالفقار کو دیکھو، یہ سب صبر کرنے والوں میں سے تھے اور ان کو ہم نے اپنی رحمت میں داخل کر لیا تھا، یقیناً ان کا شمار نیک لوگوں میں ہے۔ اور مچھلی والے پیغمبر یعنی یونس علیہ السلام کو دیکھو، جب وہ خفا ہو کر چلے کھڑے ہوئے تھے اور یہ سمجھے تھے کہ ہم ان کی کوئی پکڑ نہیں کریں گے، پھر انہوں نے اندھیریوں میں سے آواز لگائی کہ یا اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہر عیب سے پاک ہے، بے شک میں قصوروار ہوں۔ اس پر ہم نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں گھٹن سے نجات عطا کی، اور اسی طرح ہم ایمان رکھنے والوں کو نجات دیتے ہیں۔ اور زکریا کو دیکھو، جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا تھا کہ یا رب، مجھے اکیلا نہ چھوڑیے، اور آپ سب سے بہتر وارث ہیں، چنانچہ ہم نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو یحییٰ جیسا بیٹا عطا کیا، اور ان کی خاطر ان کی بیوی کو اچھا کر دیا۔ یقیناً یہ لوگ بھلائی کے کاموں میں تیزی دکھاتے تھے اور ہمیں شوق اور روب کے عالم میں پکایا کرتے تھے، اور ان کے دل ہمارے آگے جھکے ہوئے تھے۔ اور اس خاتون کو دیکھو جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی تھی، پھر ہم نے اس کے اندر اپنی روح پھونکی اور انہیں اور ان کے بیٹے کو دنیا جہاں کے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا۔ لوگوں، یقین رکھو کہ یہ دین جس کی یہ تمام انبیاء دعوت دیتے رہے ہیں تمہارا دین ہے، جو ایک ہی دین ہے، اور میں تمہارا پروردگار ہوں، لہٰذا تم میری عبادت کرو۔ اور لوگوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے بانٹ لیا، مگر سب ہمارے پاس لوٹ کر آنے والے ہیں۔ پھر جو مومن بن کر نیک عمل کرے گا تو اس کی کوشش کی نا قدری نہیں ہوگی، اور ہم اس کوشش کو لکھتے جاتے ہیں۔ اور جس کسی بستی کے لوگوں کو ہم نے ہلاک کیا ہے، اس کے لیے ناممکن ہے کہ وہ پلٹ کر دنیا میں آئیں گے، یہاں تک کہ جب یجوج اور مجوج کو کھول دیا جائے گا اور وہ ہر بلندی سے پھسلتے نظر آئیں گے، اور سچا وعدہ پورا ہونے کا وقت قریب آ جائے گا، تو اچانک حالات یہ ہوں گے کہ جن لوگوں نے کفر اپنا لیا تھا ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، اور وہ کہیں گے کہ ہائے ہمارے کام بھگتی، ہم اس چیز سے بالکل ہی غفلت میں تھے، بلکہ ہم نے بڑے ستم ڈھائے تھے۔ اے شرک کرنے والوں، یقین رکھو کہ تم اور جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو وہ سب جہنم کا ایندھن ہے، تمہیں اسی جہنم میں جا اترنا ہے۔ اگر یہ واقع خدا ہوتے تو اس جہنم میں نہ جاتے، اور سب کے سب اس میں ہمیشہ رہیں گے، وہاں ان کی چیخیں نکلے گی اور وہاں وہ کچھ سن نہیں سکیں گے۔ البتہ جن لوگوں کے لیے ہماری طرف سے بھلائی پہلے سے لکھی جا چکی ہے، یعنی نیک مومن، ان کو اس جہنم سے دور رکھا جائے گا، وہ اس کی سرسراہٹ بھی نہیں سنیں گے، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اپنی من پسند چیزوں کے درمیان رہیں گے۔ ان کو وہ قیامت کی سب سے بڑی پریشانی غمگین نہیں کرے گی، اور فرشتے ان کا یہ کہہ کر استقبال کریں گے کہ یہ تمہارا وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ اس دن کا خیال رکھو جب ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ دیں گے جیسے کاغذوں کے تومار میں تحریریں لپیٹ دی جاتی ہیں۔ جس طرح ہم نے پہلی بار تخلیق کی ابتدا کی تھی، اسی طرح ہم اسے دوبارہ پیدا کر دیں گے۔ یہ ایک وعدہ ہے جسے پورا کرنے کا ہم نے ذمہ لیا ہے، ہمیں یقیناً یہ کام کرنا ہے۔ اور ہم نے زبور میں نصیحت کے بعد یہ لکھ دیا تھا کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے،
بے شک اس قرآن میں عبادت گزار لوگوں کے لیے کافی پیغام ہے، اور اے پیغمبر ہم نے تمہیں سارے جہانوں کے لیے رحمت کی رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ کہہ دو کہ مجھ پر تو یہ وحی آتی ہے کہ تمہارا خدا بس ایک ہی خدا ہے، تو کیا تم اطاعت قبول کرتے ہو؟ پھر بھی اگر یہ لوگ منہ موڑے تو کہہ دو کہ میں نے تمہیں علال اعلان خبر کر دیا ہے، اور مجھے یہ معلوم نہیں کہ جس سزا کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ قریب ہے یا دور۔ بے شک اللہ وہ باتیں بھی جانتا ہے جو بلند آواز سے کہی جاتی ہے، اور وہ باتیں بھی جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو، اور میں نہیں جانتا شاید سزا میں یہ تخیر تمہارے لیے ایک آزمائش ہے اور کسی خاص وقت تک کے لیے مزہ کرنے کا موقع دینا ہے۔ آخر کار پیغمبر نے کہا کہ اے میرے پروردگار، حق کا فیصلہ کر دیجئے، اور ہمارا پروردگار بڑی رحمت والا ہے، اور جو باتیں تم بناتے ہو ان کے مقابلے میں اسی کی مدد درقرار ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہم سورہ انبیاء یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، شکریہ، شب بخیر۔